बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो चल रही हैं और इलेक्शन कमीशन मुतहर्रक हुआ आम इंतखाबात के हवाले से, और साथ ही फिर इलेक्शन कमीशन ने अब बहुत से जो इख्तियारात हैं वो अपने हाथों में ले लिए हैं, और इस निगरान हुकूमत को और इस निगरान हुकूमत में बैठे हुए वज़राए आला और इवन के वज़ीर आज़म को उन्होंने अब बाकायदा तौर पर नोटिस भेजना शुरू कर दिए हैं कि ये काम आप नहीं कर सकते, ये तकर्री आप नहीं कर सकते, और अगर आपने ये की है तो इसको वापस करें, और अगर आपने नहीं की, फ़लाँ जगह पे फ़लाँ बंदा आपका लगा हुआ है तो उसको हटाकर फ़लाँ बंदे को लगाएं। ये उन्होंने बड़ा क्लियर कट कह दिया, जिसकी वजह से निगरान हुकूमतें हैं और सूबाई जो वज़राए आला है उनकी बड़ी चीबी हो रही है, और वो बड़े बहुत ज़्यादा जो है ना वो अपने आप को अब दिखा रहे हैं कि शायद इलेक्शन कमीशन उनके मामलात में मुदाखलत कर रहा है। ऐसी बात जो है वो नहीं है। एक ताज़ा तरीन ख़त लिखा, क्योंकि ये बड़ा अपना राजा परवेज़ अशरफ स्पीकर कौमी असम्बली, वो असम्बली की मुद्दत ख़त्म होने के बाद तो जो स्पीकर की हैसियत होती है वो एक अलामती होती है, लेकिन वो चूँकि जब तक नई असम्बली नहीं आती उस वक्त तक वो स्पीकर होता है तो वही फिर मनसब संभालता है। लेकिन उन्होंने कुछ भर्तियाँ शुरू कर रखी थी, तो इलेक्शन कमीशन ने उसका भी नोटिस लिया और उनको कहा कि भाई फौरी तौर पर यह काम आप बंद करें, चूँकि आप मुमकिन तौर पर इलेक्शन लड़ेंगे और जो भी स्पीकर होता है उसके ऊपर हम पाबंदी इलेक्शन लड़ने की नहीं लगा सकते। तो जो भी स्पीकर होता है इलेक्शन लड़ता है, तो आपने भी चूँकि लड़ना है गुजर खान से और आपकी तैयारियाँ भी नज़र आ रही हैं, तो लिहाजा जनाब ये जो आप भर्तियाँ कर रहे हैं कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में, ये आप नहीं कर सकते, क्योंकि इसका आपको इख्तियार नहीं है। और इलेक्शन कमीशन जो है वो उन्होंने फौरी तौर पर सेक्रेटरी कौमी असम्बली से कहा कि इन भर्तियों का अमल दरामद जो है वो बंद करवाया जाए, और इस पर जो बहुत ज़रूरी है कि इसको आप रोकें। ये राजा को भी, राजा परवेज़ अशरफ को भी मैसेज जो है वो क्लियर कर दे दिया गया। सिंध के जो CM थे, उनके जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, उनको हटाया गया है, और अभी इतलात हैं कि पंजाब के वज़ीर आला को भी ख़त लिखा गया, और ये जो निगरान वज़ीर आज़म है इनको भी ये एक ख़त लिखा गया है, बल्कि उनसे जवाब मांगा गया है कि ये जो आप इधर उधर सेक्रेटरी करते फिर रहे हैं ये किस चक्कर में कर रहे हैं, तो इसकी भी इजाज़त आप हमसे लें, और बहुत से पॉलिसी जो डिसीजन है वो आप इलेक्शन कमीशन की मर्ज़ी के बगैर नहीं ले सकते। जब तो ये बात हो गई। दूसरी बात की तरफ आ जाए, क्योंकि हमने अब निगरान वज़ीर आज़म की बात कर दी। निगरान वज़ीर आज़म गुज़श्ता दिनों एक साबिक़ फ़ौजी अफसर के घर गए थे, और उस साबिक़ फ़ौजी अफसर के घर गए थे तो वहाँ पे और भी दोस्त बैठे हुए थे। दोस्त ऐसे कि वो जो बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है जिनका पाकिस्तान की कौमी सलामती में और दीगर मामलात में, तो वो वहाँ पे बैठे हुए थे। उन्होंने समझाया इनको, ये नवार काकड़ को, कि आप ये जो मीडिया के साथ पंगेबाजी कर रहे हैं ना, ये आपको अच्छा नहीं है, ज़ेब नहीं देता, ये आपके मनसब का तकाजा नहीं है कि आप जर्नलिस्टों से लड़ते फिरें। आप उनको वो सवाल करते हैं, सवाल करना उनका राइट है, जवाब दें, या लेकर आप महज़ब तरीके से उसको टैकल करें। ये जो आप लड़ाइयाँ की हुई और मीडिया को भी अपने ख़िलाफ़ कर लेंगे तो ये आपके लिए अच्छा नहीं होगा, क्योंकि गुज़श्ता दिनों एक बदमज़गी हुई जिसकी वजह से ये बात उनको बड़ी क्लियर कट कह दी गई कि भाई ये जो आप एक नई उड़ान और चक्कर में पड़े हुए हैं, तो आप एक निगरान वज़ीर आज़म है, इसको मत भूलिएगा, और ये आपका जो मैंडेट है इससे आपने आगे नहीं जाना है। ये उनको एक मैसेज जो है वो क्लियर कट दिया गया है। ये मैंने आपको कहा कि आपको बता दें कि ये वाला मामला जो है वो उनके गोश गुजार कर दिया गया, और उनको भी समझ आ गई है कि अब मैंने जो है वो क्या करना है और क्या जो है वो नहीं करना है। ये भी एक बहुत अहमियत की हामिल बात थी। तीसरी बात, क्योंकि चीज़ें जिस तरह डेवलप होती हैं वो हम आपके साथ जो है वो शेयर करते रहते हैं। तीसरी बात है पीपल्स पार्टी के हवाले से। पीपल्स पार्टी कोशिश कर रही है कि हम ये जो इस वक्त चीज़ें चल रही हैं उसमें हमारी भी कोई एंट्री हो, हम कोई इन हों, लेकिन उसमें अभी तक उनकी दाल गलती हुई नज़र नहीं आ रही। एक उनको क्लियर मैसेज दिया गया है एक बड़ी अहम मुलाकात के दौरान, और उनको ये कहा गया कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप पंजाब में या सिंध में या वफाकी सतह पर तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद करके और हुकूमत बनानेंगे सिंध में या मरकज़ में, आप इसके कोई ख्वाब शाब देख रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि इनके ऊपर तो बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात है तहरीक इंसाफ वालों के ऊपर, तो अगर आप इनके साथ कोई सियासी इत्तेहाद करने के बारे में सोच भी रहे हैं तो उस सोच को आप यहीं पे ख़त्म कर दें, क्योंकि
اس کو برداشت اس وجہ سے نہیں کیا جائے گا کہ پیپلز پارٹی کے اوپر اور ان کے رہنماؤں کے اوپر جو سنگین نوعیت کے معاملات ہیں اور سنگین نوعیت کے الزامات ہیں اس میں سے نکلنا ان کے لیے آسان نہیں ہوگا۔ تو ان کو یہ بھی ایک میسج جو ہے وہ دیا گیا ہے، کیونکہ یہ انہوں نے گزشتہ دنوں یہ کہا کہ تحریک انصاف کے بغیر اگر الیکشن ہوتے ہیں تو ان الیکشن کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ ان کو یہ میسج دیا گیا کہ تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگانے کا حکومت کا یا الیکشن کمیشن کا کسی قسم کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ ہاں کچھ شخصیات ہو سکتی ہیں جن کے اوپر پابندی ہوگی اور وہ بھی عدالت جن کو سزا دے گی ان کے اوپر پابندی ہوگی، لیکن بطور جماعت تحریک انصاف پہ کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ چونکہ سندھ جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے پیپلز پارٹی کو، اور پیپلز پارٹی کے بڑے جو ہیں انہوں نے کوشش کی کہ ہم جو ہے وہ معاملات سیدھے کر سکیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، لیکن وہ کہتے ہیں جی لوٹ مار کا جو معیار ہی کوئی نہیں رہا سندھ میں، تو جب معیار ہی کوئی نہیں رہا اور اربوں خربوں جو ہے وہ قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا، تو ان کا پہلے حساب کتاب جب ان سے مانگا جائے گا تو پھر اس کا کیا ہوگا۔ تو یہ جو سلسلہ ہے اس سلسلے کو جب تک پیپلز پارٹی ایکسیپٹ نہیں کرتی، روکتی نہیں ہے، اس وقت تک یہ ساری کی ساری جو چیزیں ہیں ان کے گلے پڑی رہیں گی۔ یہ بڑی اہمیت کی بات ہے۔ اب آصف زرداری کی بھی کوشش ہے اور انہوں نے بلاول بھٹو زرداری کو بھی سمجھانے کو کہا ہے، کہ جو کہ آج کل بہت زیادہ پھیل رہے ہیں، تو انہوں نے کو بھی کہا کہ بھائی جی آپ بھی تھوڑا سا ٹھنڈا کر کے کھائیں اور اگریسو نہ ہوں، معاملات کو سمجھیں۔ چیزوں کو جب تک آپ سمجھیں گے نہیں سیاسی معاملات کیسے ہوتے ہیں ان کو ابھی آپ اس طرح کے وہ طفل مکتب ہی ہے نا، تو طفل مکتب کو ابھی سمجھنا چاہیے کہ سیاست کے اسرار و رموز کیا ہیں، کیا نکل سکتا ہے کیا نہیں نکل سکتا ہے، یہ سوچنا بہت ضروری ہے۔ کیونکہ سندھ میں بھی اب لگ یہ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اکیلے تو آ نہیں سکے گی، وہاں پہ بہت سی جماعتیں ہیں جس طرح JUIF ہے، MQM ہے، GDA ہے، مسلم لیگ فنکشنل جس کو کہتے ہیں، اور مسلم لیگ نون ہے، اور جماعتیں مل کر ایک حکومت بنانے کے اوپر غور و خوض کر رہی ہیں، اور نواز شریف جو ہے وہ جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ آج نواز شریف چلے ہیں ادھر سے مری سے اسلام آباد آئے تھے، طارق فضل چودھری کے جو بیٹے ہیں ان کے انتقال پر فاتحہ خوانی کی ہیں، اور جو کہ ایک ٹریفک حادثے میں جاں بحق ہو گئے تھے۔ پھر سینیٹر عباس افریدی کے گھر روٹی شوٹی کھائی ہے، اور اس کے بعد مریم کو لے کر وہ لاہور چلے گئے، اور کل انہوں نے بڑا امپورٹنٹ میٹنگ بلائی ہے لاہور میں۔ نواز شریف نے کل بڑی میٹنگ بلائی ہے، سینئر رہنماؤں کو وہ عشائیہ دیں گے، اور اس عشائیے میں جو ہے وہ بڑی ڈسکشن ہوگی، اور پارٹی کو کس طرح لے کر چلنا ہے، ٹکٹ کس کو دینا ہے کس کو نہیں دینا ہے، صوبائی سطح پر قومی سطح پر یہ معاملات وہاں پہ طے کیے جائیں گے۔ تو وہ بھی اپنی پوری جو ایک فیلڈنگ ہے وہ سیٹ کر رہے ہیں، پھر آئندہ ہفتے سے وہ اپنی ایک باقاعدہ کمپین شروع کر رہے ہیں۔ تو وہ جو کمپین شروع کر رہے ہیں نواز شریف، وہ بڑی اہمیت کی عمل ہوگی۔ عوامی رابطہ مہم ہے، جلسے ہیں، جلوس ہیں، سیاسی قائدین سے رابطے ہیں، ملاقاتیں ہیں، تو وہ نواز شریف اب جو ہے وہ متحرک ہو رہے ہیں، تاکہ جو کامیابی کے لیے ان کو یقین بھی دلایا گیا ہے ان کی پارٹی کی جانب سے، اور خود بھی وہ متحرک ہوتے ہوئے اب نظر آئیں گے، تاکہ جو ہے وہ ان کی پارٹی آئندہ عام انتخابات میں واضح طور پر برتری حاصل کر کے حکومت میں آ سکے۔ تو یہ 3-4 بڑی اہمیت کی حامل خبریں تھیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔